ब्रिगेडियर साहब, इतने संगीन नौयत के इल्ज़ामात लगना रूलिंग फैमिली पे, प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, परवेज़ रशीद साहब उस तरह आके दिफा नहीं करते जिस तरह वो एक अपने जो उनका एक स्टाइल है, जिस तरह वो आके जो है वो दिफा करते हैं। रमज़ान शुगर शरीफ फैमिली की स्पोक्स पर्सन जो हैं वो आके उनका दिफा करते हैं और अभी तक कोई डेफेमेशन का नोटिस नहीं, कोई कुछ नहीं। रमज़ान शुगर मिल्स को फ़ौरन जो है वो आग लग जाती है, एम्बुलेंसेज नहीं आने दी जाती। कुछ छुपाया जा रहा है यहाँ पे, क्या समझते हैं आप? मारिया, पहले तो मैं एक चीज़ अपनी तरफ से एक ज़रूर कहूँगा और बड़ी अथॉरिटी पे कहूँगा कि जो एक कॉन्सेप्ट दिया जाता है ना कि पाकिस्तान की स्टेट टेररिज्म फाइनेंस कर रही है, ये मुझे बड़ा अफसोस होता है, इसलिए कि स्टेट इस वक्त जो है या हुकूमत जो है वो एक बहुत बड़ी जंग लड़ रही है। कुलभूषण यादव जो है वो पाकिस्तान से पकड़ा गया है, फजलुल्लाह इंडिया अफ़गानिस्तान में मौजूद है, इंडिया के कौंसलेट अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं, मोदी बरमला कह चुका है कि मैं बात करता हूँ बलोचिस्तान में और कश्मीर में। कश्मीर में जो कुछ हो रहा है, अभी एक अजीत सानिया उनकी पेशी हुई है अमेरिकन कांग्रेसमैन के सामने, उनकी स्टेटमेंट लोग उठा के पढ़ लें कि उन्होंने ह्यूमन राइट्स के बारे में क्या बयान दी है। तो पाकिस्तान के अंदर मैं आपको एक बड़ी अथॉरिटी पे बताऊं कि हमारे ज़माने में जो एक आईएसआई में कोई सेल होता था कश्मीर सेल, या उसको भी मुशर्रफ के ज़माने में बंद कर दिया गया। तो अब लोगों को सोचना चाहिए इस किस्म की स्टेटमेंट देने से पहले कि जी पाकिस्तान की स्टेट टेररिज्म फाइनेंस कर रही है। ये एक कॉन्सेप्ट है जो वेस्ट में डेवलप हुआ है, हक्कानी नेटवर्क का मैं ऑन रिकॉर्ड आपको दिखा सकता हूँ। हक्कानी की स्टेटमेंट उसने आज से 5 साल पहले दी कि आई एम मोर सिक्योर इन काबुल देन एज कम्पेयर टू द बॉर्डर एरियाज ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि वहाँ पर ड्रोन मारते हैं। तो पाकिस्तान को इल्ज़ाम देना उस मौके पे ये मेरे ख्याल पाकिस्तान के अवाम को गुमराह करने के मुतरादिफ तस्वुर होता है, ये नहीं करना चाहिए। लेकिन बहरहाल अपने अपने ख्यालात हैं, अपने अपने आइडियाज हैं, उनको लेके जरूर आगे चलना चाहिए, लेकिन ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। डॉक्टर साहब, क्योंकि ये एक वेस्टेड डाला जा रहा है पाकिस्तान के अंदर बाहर से कि जी स्टेट टेरर फाइनेंस कर रही है, और स्टेट तो टेरर लड़ रही है यार। ये थिंकिंग जो है ये इंतहाई डिसिक है। फजलुल्लाह कहाँ मौजूद है? फजलुल्लाह अफगानिस्तान में मौजूद है, एनडीएस की तस्वीरें हैं, रॉ की तस्वीरें, वो फाइनेंस कर रहे हैं, पाकिस्तान को तबाह किया हुआ है। हम कहते हैं जी हमारी स्टेट टेरर फाइनेंस कर रही है। ब्रीडिंग ग्राउंड कब होते हैं? ब्रीडिंग ग्राउंड खत्म उस वक्त होते हैं जब ऑपरेशन करते हैं। हाँ, उसके साथ पॉलिटिकल इनिशिएटिव्स आप लगाते हैं जो नैरेटिव से ताल्लुक रखते हैं, वो हुकूमत ने डेवलप करना है। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि जहां तक आपने कहा, तो आप ये भी याद रखिएगा कि अभी परसों नंदीपुर का प्रोजेक्ट का जो वो तमाम वो है रिकॉर्ड, वो भी चोरी हो गया है। जो एलडीए में आग लगी थी उसमें भी रिकॉर्ड चोरी हो गया था। तो बात यह है कि जो रिकॉर्ड चोरी हो रही है, ये जो आग लग रही है, इसमें पूरी दाल काली है, और ये लग इसलिए रहे हैं। अब नंदीपुर का क्या ताल्लुक है? नंदीपुर प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया था। नंदीपुर से क्या कहा गया था कि बिजली पैदा होगी। नंदीपुर में जो फर्नेस लगा, जो चाइनीज इक्विपमेंट लगा, उन्होंने अगले दिन कह दिया जी ये तो फर्नेस पे ऑयल पे तो चल, गैस पे तो चल ही नहीं सकता। यानी 81 बिलियन डॉलर में वो प्रोजेक्ट मुकम्मल हुआ। उसमें पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट भी शामिल थी, ये भी हुकूमत भी शामिल थी। 21 बिलियन उसका एस्टीमेट था। अब आप मुझे बताइए कि ये जो पैसा टैक्स पेयर का पैसा जो खर्च हुआ है, ये जो चीजें गई हैं, इसका मतलब है जब ये आगे लगती हैं, जब ये तबाहियां होती है, जब ये लोगों को उठा के ले जाया जाता है, तो इसके पीछे कोई ना कोई चीज ऐसी है जो छुपाने की कोशिश की जा रही है, और वो करप्शन से ताल्लुक रखती है। जब तक पनामा पेपर्स की चीज चल रही है, इस किस्म की चीजों को छुपाएंगे, ना आपकी गवर्नेंस ठीक होगी, ना आपका नैरेटिव ठीक होगा। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, गुफ्तगू यहीं से आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। रऊफ हसन साहब की जाने जाऊंगी। रऊफ साहब, जिस किस्म के इल्जामात जो हैं वो कादरी साहब की तरफ से लगाए जा रहे हैं, जिस किस्म से जिस अथॉरिटी से वो बात कर रहे हैं, और कहा है उन्होंने जी हाँ मैं चैलेंज करता हूं, अगर मैं गलत हूं तो मुझे सजा जो है वो दी जाए। तो इससे जो नजर आ रहा है कि कुछ क्वार्टर्स जिनके पास ये सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है वो उनको दे रहे हैं। मेरा सवाल यहाँ पे ये है कि क्यों कासिर हैं वो क्वार्टर्स इनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए? देखिए भाई, जिस वक्त से ये हुकूमत आई है इलेक्शंस के बाद, उस वक्त से किसी न किसी क्राइसिस में गिरफ्तार रही है। उसकी वजह यह है कि इस हुकूमत का, और ये मैं ज़ाती इंटरेक्शन की बेसिस के ऊपर ये स्टेटमेंट दे रहा हूँ, मैं लोगों को बहुत देर से जानता हूँ, उस इंटरेक्शन की बेसिस के ऊपर मैं ये स्टेटमेंट दे रहा हूँ कि इन लोगों का पाकिस्तान में हुकूमत में आने का सुप्रीम मकसद ये नहीं है कि मुल्क को चलाया जाए, मुल्क को तरक्की की राह के ऊपर डाला जाए, बल्कि अपनी ऑटोक्रेसी जो है, अपनी
اپنی فیفٹم آٹوکریٹک فریڈم جو ہے اس کو اسٹیبلش کرنا ہے، اور اس کو اسٹیبلش کرنے کی راہ میں یہ سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ پاکستان کی فوج کو سمجھتے ہیں، اور اس کو یہ مختلف حربوں طریقوں سے یہ تباہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ میں نے بڑی دیر سے یہ میرا سٹانس ہے، اور میں ذاتی نالج، انفارمیشن اور انٹریکشن کی بیسس کے اوپر یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہوں۔ اب اس میں آبویسلی ان کے جرائم تو بے انتہا ہیں، لیکن ان جرائم کو ان کے اوپر پردہ ڈالنا جو ہے وہ یہ مختلف طریقوں سے کرتے جاتے ہیں۔ یہ صرف 2 آگوں کی بات نہیں ہے، نندی پور میں اور رمضان شوگر میں۔ اگر آپ واپس جائیے تو ایل ڈی اے میں بھی آگ لگائی گئی تھی، آپ کو یاد ہے اس وقت بھی اسکینڈلز بہت زیادہ کھڑے ہوئے تھے لاہور میں، اور ایل ڈی اے کی اس فلور کے اوپر آگ لگی تھی، صرف اس فلور کے اوپر جس میں ریکارڈ رکھا گیا ہوا تھا، اور ایل ڈی اے کی کسی فلور کو کچھ نہیں ہوا تھا۔ اس کے علاوہ اور بہت کچھ ہے جو کہ آپ نیب میں چلے جائیں، آپ پاکستانی کے بینکس پہ چلے جائیں، آپ اور پاکستان کے انسٹیٹیوشن میں چلے جائیں، ایف پی آر میں چلے جائیں، بہت سارا ریکارڈ جو ہے ان کی کرپشن کا وہ ڈسٹروائے کر دیا گیا ہے، وہ آلریڈی آپ کو اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ملے گا۔ تو دیکھیے اب اس جب گورننس نہیں ہوتی ہے، جس کا اظہار ہمارے بہت سارے لوگ بسا اوقات کر چکے ہوئے ہیں، تو اسٹیٹ جو ہے اس کی فاؤنڈیشنز جو ہیں وہ کمزور ہوتی جاتی ہیں۔ پاکستان اس انفارچونیٹ عمل سے گزر رہا ہے۔ پاکستان کی جو ریاست ہے وہ اس کرپشن کی وجہ سے بہت کمزور ہو چکی ہوئی ہے، جس میں پاکستان کے اسٹیٹ کے اپنے جو رویے ہیں وہ بھی شامل ہیں۔ ٹھیک ہے، عامر صاحب کی جانب جاؤں گی۔ عامر صاحب میرا لیکن سوال یہی ہے کہ اتنی سینسیٹیو انفارمیشن قادری صاحب کو ظاہر ہے کہیں سے آئی ہی ہوگی، اور بڑے وثوق سے جس طرح وہ بات کر رہے تھے، کیا وجہ ہے کہ ہمارے سامنے مطلب انٹیریئر منسٹر الطاف حسین صاحب کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی مجھے پتا ہے کہ پہلے بھی اس طرح کی بہت تقریر ہوئی ہیں، کیا ان کی ایکٹیویٹیز ہیں سب کو پتا ہے۔ ایسے اگر واقعی عناصر ہمارے ملک میں موجود ہیں تو ہمارے وہ ادارے کیوں قاصر ہیں ان کے خلاف ایکشن لینے سے؟ جو اس قسم کی انفارمیشن جو ہے وہ ظاہر ہے یہ خود تو نہیں ان کو کہیں سے مل سکتی، کسی نے دی ہے ان کو کہیں سے انفارمیشن، کیوں نہیں ان کے خلاف کارروائی ہوتی؟ میرا سوال یہ ہے کیوں کارروائی نہیں ہوتی؟ یہ میرے خیال میں میرا بھی سوال ہے، اور یہ ہر پاکستانی کا سوال ہے کہ بھائی کیوں کارروائی نہیں ہوتی۔ میرے خیال میں اس کی وجوہات ہیں کہ پاکستان اس وقت جس کشمکش سے گزر رہا ہے، ایک تو ہماری یہاں وہ جمہوریت ہے کہ جس کا تعلق جمہور سے نہیں ہے، یہ وہ جمہوریت ہے کہ جو اینٹی پیپل کام کرتی ہے، عوام دشمن کام کرتی ہے۔ ہم اس جمہوریت میں کیا دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل جو ہے ایک کشمکش جاری ہے اداروں کے مابین، سیاسی جماعتوں کے مابین، اور اس کے علاوہ ہم کو نظر آ رہا ہے صاف کہ جناب ایک محاذرائی کی سیاست جو ہے وہ طول پکڑ رہی ہے، کشمکش ہو رہی ہے، اور ملک جو ہے ایک سیاسی عدم استحکام کا شکار ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے سارے ادارے جن کو ان چیزوں پر فوکس کرنا چاہیے، ان کی اٹینشن بہت زیادہ ڈیوائیڈڈ بھی ہیں، کہ جب آپ کو لگے کہ حکومت وقت جو ہے وہ اپنے ہی اداروں کے خلاف کام کر رہی ہو، اور جب حکومتی جو ایک اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہیں ان کا سیکیورٹی پیراڈائم کچھ اور ہو اور حکومت کا سیکیورٹی پیراڈائم کچھ اور ہو، تو یہ بے شک کہتے رہے کہ ہم لوگ ایک صفحے پر ہیں، یہ لوگ ایک صفحے پہ نہیں ہیں۔ تو سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو رولنگ ایلیٹ ہے اور ہمارے جو حکمراں ادارے ہیں ان میں آپس میں اتفاق رائے نہیں ہے۔ لیکن ادارے تو اور بھی بہت ہیں نا جو ایکشن لے سکتے ہیں، ایکشن لینے والے ادارے تو اور بھی بہت ہیں۔ میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ اس کی ڈاکٹر ماری بات یہ ہوتی ہے کہ وہ پھر یہ ہوگا کہ اداروں میں تصادم ہوگا، کہ اگر ایک ادارہ جو ہے، ہم نے سندھ میں دیکھا کہ جناب رینجرز کارروائی کرتی ہے، پولیس سامنے آ جاتی ہے اپنا سینہ لے کر کے، نہیں جی آپ یہ کر سکتے ہیں، یہ نہیں کر سکتے، یا تو پھر ہم ایکسیپٹ کر لیں کہ وہ صورتحال اور خوفناک ہوگی۔ میرے خیال میں ابھی جو ہو رہا ہے کہ جی کورڈ زور ڈالا جا رہا ہے کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہو، فلاں ہو، لیکن ظاہر ہے کہ جو ادارے طاقتور ہیں، مؤثر ہیں، ان کو نظر آ رہا ہے، اور عوام کی توقعات جو ہیں ان کی طرف ہیں، وہ دیکھ رہی ہیں ان کی طرف کہ وہ اتنی دیر جو کر رہے ہیں کیوں کر رہے ہیں، ایک سوالیہ نشان ہے۔ تو اچھا ایک اور بات اگر آپ مجھے 30-40 سیکنڈ اور دیں، میں صرف ایک چیز پہ اور بات کرنا چاہوں گا۔ دیکھیں نا اتفاقی کی وجہ، آپ ابھی جو اس پروگرام کے پچھلے حصے میں ہم دیکھ رہے تھے کہ دونوں مہمانوں کے درمیان، حالانکہ دونوں ایک ہی بات کر رہے ہیں، دونوں ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ جی دہشت گردی بہت بڑا مسئلہ ہے، انتہا پسندی بہت بڑا مسئلہ ہے۔ بات یہ ہوتی ہے کہ ہم اس چیز کو کس طرح سے انٹرپریٹ کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں جو بیانیہ ہے بہت گنجلک ہو گیا ہے، سب کو پتہ ہے کہ پاکستان سب سے بڑا دہشت گردی کا وکٹم ہے، اس کے باوجود ایک بین الاقوامی بیانیہ پاکستان کے خلاف بنایا جا رہا ہے کہ جناب افغانستان میں اگر امریکہ ناکام ہوتا ہے تو پھر پاکستان اس کو بطور وپنگ بوائے نظر آتا ہے، اور وہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیتا ہے۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ جب انہوں نے شروع کیا بش کے زمانے میں، ان کے کیا گول سے اوباما کے دور تک آتے آتے کیا گول ہو گئے، اور اب اپنی شکست کو، اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے انہیں ایک ایکسکیوز کی ضرورت ہے، جس کی پتلی گردن ہماری ہے تو ہمارے اوپر الزام آ جاتا ہے۔ اچھا اسی طرح بہت سارے لوگ انڈیا کے اندر جو
फ्रीडम मूवमेंट्स हैं, उसका अगर आप जिम्मेदारी पाकिस्तान पे डालें, देखें पाकिस्तान एज ए स्टेट हमको बिल्कुल हक है कि अपने मुल्क में जो दहशतगर्द तंजीमें हैं हम उनसे किस तरह निपटते हैं, लेकिन हिंदुस्तान का दहशतगर्द हमारे लिए हो सकता है दहशतगर्द ना हो। पॉइंट आ गया अफगानिस्तान में जो लोग अपने ठीक है, पॉइंट आ गया आपका। थैंक यू। अच्छा ब्रिगेड साहब, क्योंकि वक्त बिल्कुल खत्म होने वाला है, कल की एक और जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है वो होम ऑफिस जो इंग्लैंड का है, उन्होंने मेट्रोपॉलिटन पुलिस को जो अल्ताफ हुसैन साहब के खिलाफ जो शवाहिद हैं वो भिजवा दिए हैं। पहले भी शवाहिद भिजवाए गए थे और कहा गया था जी हमें खातिर खा कुछ ज़्यादा एविडेंस नहीं मिला और कोई कार्रवाई नहीं की गई। आर वी एक्सपेक्टिंग समथिंग दिस टाइम अराउंड? क्योंकि स्ट्रेटेजिक एसेट तो है वो उनके। होता तो इससे बड़ा क्राइम तो पहले हो चुका है ना, डॉक्टर फारूक का मर्डर है, या उससे बहुत बड़ा क्राइम हुआ जब आपने मनी लॉन्ड्रिंग पूरी दुनिया में दहशतगर्दी से रिलेट किया जाता है ना, तो वहाँ से कितने पॉइंट निकले, उस वक्त क्या हुआ। तो मेट्रोपॉलिटन पुलिस जो है अभी, अगर तो ये तो मुझे एक टैसिट अंडरस्टैंडिंग लगती है, टाइम गेनिंग टैक्टिक्स लगती है कि जब हमने पुलिस को भेज दिया है वो देगी, जरूरत हुई तो और शवाहिद मांगेंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बरतानिया की हुकूमत मेंटली या वो एक पॉलिसी के तौर पे वो किसी फ्रेमवर्क में है कि उसके खिलाफ कोई एक्शन लेंगे। टाइम गेनिंग टैक्टिक्स है वो चलती रहेगी, और इधर जिस तरह पाकिस्तान में पॉलिटिकली चल रही है कराची में, वो चीज़ भी चलती रहेगी, और उसके ऊपर ट्वीट्स भी आते रहेंगे और रिकॉर्ड्स भी आते रहेंगे। तो आपको भी